अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महमूद अस्कर चौधरी अपने प्रोग्राम नई सोच के साथ। आज का वीलॉग बहुत आम है तमाम ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए। एक 70 साल पुराना देरीना मुतालबा पाकिस्तानियों का मंजूर हो गया है। समंदर पार मौजूद पाकिस्तानी जिनकी जायदादों पर कब्जा हो जाता था और उनके रिश्तेदारों की वजह से या चाहे प्लाट्स पर कब्जा हो जाता था, अब उनके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी आई है। पाकिस्तान की कौमी असम्बली और सेनेट की असम्बली ने बाकायदा खसूसी बिल पास कर लिया है, जिसके तहत ऐसी खसूसी अदालतें कायम की जाएंगी जिनके जरिए अब ऐसे तमाम जो जायदादों के मसाइल हैं वो 3 महीनों के अंदर अंदर हल हो जाया करेंगे। इस बिल की तफसील क्या है, इसमें कौन कौन से निकात शामिल हैं और इस बिल को पास करवाने में जो सबसे ज्यादा मेहनत है वो किसकी है, इस पर हम तफसील से बात करेंगे। मेरी आपसे गुजारिश है कि इसको एंड तक देखिएगा ताकि आपको जो है वो पता चले कि क्या इतनी बड़ी जो है वो चेंजिंग हुई है। और दूसरी बात यह है कि इसमें कौन कौन से अहम पॉइंट है। प्रोग्राम में आगे जाने से पहले मैं आपको यही कहूंगा कि इस प्रोग्राम को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, शेयर करो और जज्बा न्यूज को जो है वो सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी अच्छी अच्छी मालूमात और अच्छी खबरें आप तक पहुंचते रहें। जी नाजरीन, पाकिस्तान की कौमी और सेनेट की जो असेंबलियों हैं उन्होंने 17 अक्टूबर को एक बिल पास किया है, जिस बिल के तहत ओवरसीज पाकिस्तानियों की जायदादों से मुतल्लक फैसला करने के लिए खसूसी अदालतें कायम की जाएंगी। जी हाँ, खसूसी अदालतें ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए। ये बिल जो है वो जुमेरात को यानी 17 अक्टूबर को वफाकी वजीर बराए ओवरसीज पाकिस्तानी चौधरी सालिक हुसैन ने खसूसी अदालतों के क्याम के हवाले से पेश किया। वफाकी चौधरी सालिक हुसैन साहब का कहना था कि बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों की ज्यादातर शिकायत जायदादों से मुतल्लक होती हैं। अब ओवरसीज पाकिस्तानी ऑनलाइन शिकायत कर सकेंगे और सबूत फराहम कर सकेंगे। मैं समझता हूँ कि जी ये बड़ा ज़रूरी था जी, क्योंकि मेजॉरिटी जो ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ हैं उनका 90% जो इश्यूज़ हैं वो प्रॉपर्टी रिलेटेड ही होते हैं। इससे ये है कि विद इन 90 डेज़ उनको इसके ऊपर फैसले भी मिल जाया करेंगे और वो वहाँ बाहर बैठ के भी फाइल कर सकते हैं वाया ऑनलाइन। और हमारे जो हाई कमीशंस हैं वो भी उनको भी हमने इसके अंदर ग्रेट डिमांड फ्रॉम द ओवरसीज पाकिस्तानीज। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा सबसे बड़ा मसला यही है कि अगर हमारे जो आबाई घर होते हैं या आबाई जायदादें होती हैं उस पर रिश्तेदार कब्जा करके बैठ जाते हैं। अगर कोई मकान खरीद के उस पर किसी किराएदार को डाला जाए तो किराएदार कब्जा करके बैठ जाता है। और अगर इसके साथ साथ अगर हम कोई जायदाद खरीद लें, कोई गाँव में खरीद ले या कोई किसी जो हमारे पास आती हैं मुख्तलिफ किस्म की रियल एस्टेट एजेंसियां, उनके जरिए कोई प्लाट खरीद लें तो उन प्लाटों पर भी कब्जा हो जाता है और फिर मुकदमात का एक ऐसा ना खत्म होने वाला सिलसिला शुरू होता है। कोई दीवानी मुकदमात होते हैं और फिर बंदे वहां पे जाते नहीं हैं। अगर चले भी जाएं तो तारीखों पर तारीखें पड़ती रहती हैं और जितनी भी हमारी जो इनकम है, जो इन्वेस्टमेंट है, वो जाया हो जाती है। ये बहुत बड़ा दरीना मसला था ओवरसीज पाकिस्तानियों का कि इस मसले से हम नजात कैसे हासिल करें। तो इस मसले से नजात हासिल करने के लिए जो सबसे अहम रोल जो किरदार अदा किया वो जो वजीर बराए ओवरसीज पाकिस्तानी चौधरी सालिक हुसैन साहब हैं उन्होंने अदा किया और इस बिल को पेश किया। और फिर न सिर्फ पेश किया बल्कि यूनानिमसली कौमी असम्बली से और सेनेट से इसको मंजूर करवा लिया है। It has been moved that a bill to establish special courts of the adjudication of petitions in respect of immovable properties of the overseas Pakistanis, the establishment of special court overseas Pakistanis property bill 2024 be passed. Those who are in favor of the motion may say aye. Those against the motion may say no. I think the ayes have it. The ayes have it. The motion is adopted and the bill stands passed unanimously. Congratulations. अब मैं जो आपको बात कह रहा हूं ये एक बकायदा अब हिस्सा बन चुका है कानून का। ऐसी अदालतें कायम करने का बकायदा ऐलान हो चुका है और इसके बाद जितने भी ओवरसीज पाकिस्तानी हैं जिनकी जायदादों पर कब्जा है वो इस खसूसी अदालतों के जरिए जो है वो अपना केस पेश कर सकेंगे। और ये लिखा हुआ है इस बिल में कि 90 दिन के अंदर इन अदालतों को फैसला करना पड़ेगा और बताना पड़ेगा। अब मसला रह गया कि हमारे जो लोग हैं वो जाते हैं और वहां जाकर स्टक हो जाते हैं और वापस नहीं आ सकते या कोई ऐसा केस वो फाइल नहीं कर सकते थे। तो उसके लिए भी कानून में ये शिक रखी गई है कि अब आप यहाँ बैठ के ही अपना जो डिजिटलाइजेशन प्रोसेस के तहत या ई फाइलिंग के तहत अपनी पिटीशन जो है वो जारी कर सकेंगे। अगर आपके पास कोई एविडेंस है तो वो भी आप यहाँ जो काउंसलेट्स हैं या जो हाई कमीशन है उनको इख्तियार दिया जाएगा कि आप उनके साथ अपना एविडेंस सबमिट कर सकेंगे या फिर ऑनलाइन भी उनको अपना एविडेंस भेज सकेंगे। तो ये एक इनकलाबी तब्दीली हुई है ओवरसीज पाकिस्तानियों के हवाले से। ये एक बहुत अच्छा बिल है
جس کا فائدہ ہر اس پاکستانی کو ہوگا جو ایسے کسی بھی مقدمے کا شکار ہے جس میں اس کی جائیداد پر قبضہ کر لیا گیا ہے. تو اس میں یہ باقاعدہ یہ شک رکھی گئی ہے کہ باقاعدہ جو خصوصی عدالتیں قائم کی جائیں گی اس خصوصی عدالت کا جج ہائی کورٹ حکومت جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی مشاورت سے تعینات کرے گی, اور اوورسیز کے جو مقدمات کی پیروی ہے وہ بھی اس کے اندر لکھا ہوا ہے کہ اس کو 90 دن کے اندر اس کو فیصلہ سنانا ہوگا, اور جو خصوصی مقدمات کی سماعت جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ 7 دن تک ملتوی کر سکے گی, اور اس کے بعد عدالت کے فیصلے پر عمل درآمد جو ہے وہی فیصلہ تصور کیا جائے گا. بل میں کہا گیا ہے کہ اس نوعیت کے تمام عدالتوں کی تشکیل کے ساتھ ہی ان میں زیر سماعت ہو جائیں گے, اور جو مدعی ہے وہ اپنی پٹیشن, جیسے میں آپ کو بتا رہا تھا, وہ ای پٹیشن بھی دائر کر سکتا ہے, وہ باقاعدہ کونسلیٹ اور ہائی کمیشن کی مدد بھی لے سکتا ہے, اور وہ اپنا ایویڈنس بھی سبمٹ کر سکتا ہے. بہت ہی اہم پیش رفت ہوئی ہے اوورسیز پاکستانیوں کے حوالے سے. اس سلسلے میں جو پاکستان اوورسیز الائنس فورم ہے وہ کئی سال سے اس پر سوال اٹھا رہا تھا, کنونشن کیے گئے اسلام آباد میں, بار بار یہ رکھا گیا کہ ہمارا سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ جائیدادوں کا قبضہ ہے, ہم انویسٹمنٹ کیسے کریں جب ہماری جائیدادوں پر قبضہ ہو جائے گا. تو اس سلسلے میں جس قانون کے بننے کے بعد اوورسیز پاکستان الائنس فورم کے صدر چودھری اعجاز حسین پیارا صاحب نے خصوصی ملاقات کی ہے چودھری شجاعت حسین صاحب جو سابق وزیر اعظم بھی رہے ہیں پاکستان کے, ان کے ساتھ, اور ان کو مبارکباد پیش کی کہ آپ کے بیٹے نے یہ اتنا اہم کام کیا, اور اس بات کو تسلیم کیا. چودھری شجاعت حسین صاحب کا کہنا تھا کہ میں نے بھی اپنے دور حکومت میں اس پر کوشش کی ہے, لیکن میرا بیٹا جو ہے وہ نمبر لے گیا ہے, اور ایک دورینہ مقدمہ جو مسئلہ تھا غیر ملکی کا جو سمندر پار پاکستانیوں کا, اس کو حل کرنے کی کوشش کی ہے, حل کروا دیا ہے. بلکہ انہوں نے کہا ہے کہ ہمارا خاندانی یہ مزاج رہا ہے چودھری ظہور علیہ سے لے کر آج تک کہ ہم اوورسیز پاکستانیوں کے حوالے سے کام کرتے رہے ہیں, اور مجھے یہ کہنے میں کوئی اس میں جھجک نہیں ہے کہ چودھری صاحب نے ہی یہ جو اوورسیز پاکستانیوں کی جو ڈیڈ باڈیز کو پاکستان پہنچانے کا سلسلہ مفت میں شروع کیا تھا, یہ انہوں نے کیا تھا, اور اب ان کے بیٹے نے یہ ایک اتنا اہم کام کیا ہے. تو میں پاکستان اوورسیز الائنس فورم کی طرف سے میں بھی, اور جذبہ فورم کی طرف سے بھی, اور تمام اوورسیز پاکستانیوں کی طرف سے بھی ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں, کیونکہ ہمارا تو شروع سے یہ مطالبہ تھا کہ جب تک یہ منسٹری گجرات کے لوگوں کو یا ان لوگوں کو نہیں ملے گی جو اوورسیز کے مسائل کو جانتے ہیں, اتنی دیر تک مسائل حل ہونا شروع نہیں ہوں گے. اور یہی ہوا کہ جب انہوں نے اس چیز کو سمجھا کہ یہ چیزیں جو ہے وہ ان کے جو حقیقی مسائل کیا ہیں, اس کے ساتھ ساتھ چودھری اعجاز حسین پیارا نے مختلف قسم کے اور بھی جو مسائل ہیں وہ پیش کیے, جس میں جرمنی کی کمیونٹی کے مسائل تھے کہ جرمنی میں جو ہے وہ دوہری شہریت کے حوالے سے جو معاملات ہیں ان کو کیسے دیکھا جا رہا ہے, اور جو مختلف ممالک میں, اٹلی میں یا دیگر ممالک میں جو مسائل کھڑے ہو رہے ہیں اوورسیز کے, اس حوالے میں سے تفصیلی بات ہوئی. تو چودھری صاحب نے وعدہ بھی کیا کہ ان مسائل کی طرف بھی بھرپور توجہ دیں گے, باقی مسائل بھی حل ہوتے رہیں گے. لیکن آج کی یہ بگ نیوز ہے اور ایک بڑی اچھی نیوز ہے پاکستان اوورسیز پاکستانیوں کے حوالے سے جو خصوصی عدالت کا قیام ہے, یہ ایک بہت اچھا قدم ہے, کیونکہ آلریڈی پاکستانی جو ہے وہ ہر سال $3 ارب جو ہے وہ پاکستان کو زر مبادلہ کی صورت میں پہنچا رہے ہیں, اور پاکستان اگر تمام دیگر ممالک سے لینے کے لیے 5 ارب $2 ارب لینے کے لیے ان کے لیے اتنی زیادہ ان کے لیے ان کی تمام شرائط مان لیتے ہیں, ان کی جو وہ چیزوں کو کرتے ہیں, تو یہ اتنا بڑا جو آپ کے پاس اثاثہ ہیں اوورسیز پاکستانی, ان کو بھی سننا چاہیے, اور ان کے جو مسائل ہیں ان کو بھی حل ہونا چاہیے. ایک بار پھر آپ سب کو مبارکباد. دیکھتے رہیے جذبہ نیوز.